फासला रखते हुए मरकजी ट्रक के पीछे अपने आप को मुनज़्ज़म करते हुए इसी रैली में शरीक होंगे। मैं गुजारिश करूंगा तमाम वॉलंटियर्स के साथ आप तमाम शुरका ताउन करते हुए इस रैली में किसी तफरीक बिना किसी फिरके से ताल्लुक रखते हुए सिर्फ और सिर्फ मजलूमीन की हिमायत में निकाली जा रही है। लिहाजा बाकायदा रियासत तस्लीम किया और नाजायज वजूद को न सिर्फ तस्लीम किया गया बल्कि बज़ौर ताकत इसे मनवाया भी गया है। लिहाजा आज के दिन अमेरिका के खिलाफ और इसराइल के खिलाफ अपनी आवाजों को बुलंद कर इसी तरह से ये रैली आगे बढ़ेगी। एक हफ्ते से इसराइल की जानिब से बमबारी की जा रही है। सैकड़ों मुसलमानों को कत्ल कर दिया गया है। शब-ए कदर के रोज जब दुनिया भर में मुसलमान शब-ए कदर की इबादतें कर रहे थे, इसराइल मस्जिद अक्सा में मुसलमान मई और 16 मई ये वो दिन है कि जिस दिन कदीम इस्तेमार। लिहाजा इसी बुनियाद पर 16 मई को शहीद कायदा तौर पर जंग मशहूर है। अफसोस है हमारे वजीर खारजा पर जो न अपने हाथ इस्लामी ममालिक दो रियासत ही है बल्कि फलस्तीन वही है जिसके बारे में रहबर मुस्लिमीन ने कहा था biggest era of its life and Israel। ये सरजमीन तुम्हारी है और तुम्हें साबित करते हैं। मजलूम फलस्तीनियों तक इस आवाज को पहुंचाएगा कि कराची की सरजमीन पर फलस्तीन की हिमायत में लोग को तबाह कर दिया। इसराइल ऐसा कानून है जो हर माशाअल्लाह आपके निशार के साथ मैं आज 16 मई को अमेरिका ने इसराइल को कबूल किया था और हम ये नहीं चाहते कि इसराइल को कबूल किया जाए। इसराइल हमारा बहुत बड़ा दुश्मन है और हमारी उससे ये डिमांड है कि इसराइल नीज़ नाबूद हो जाए। इसराइल इस दुनिया पे जो है इसराइल ने बहुत ज़्यादा जुल्म किया फ़लस्तीनियों पर। हम फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं और फ़लस्तीनियों का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। हम चाहते हैं कि इसराइल अल-कुद्स को छोड़ दे और
کا حق دے جو ان سے چھین لیا ہے. در حقیقت امریکہ، اسرائیل، فرانس اور ان جیسے تمام سپر پاورز کی حقیقت دنیا کے سامنے آ گئی ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے ممالک میں ظلم کر رہے ہیں اور کس طرح سے دنیا بھر میں بظاہر پیس کے فلیگ بیررز ہیں اور بظاہر جو ہے وہ لوگوں کو جو وہ USAID پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، مگر در حقیقت وہی شیطان ہے اور دنیا کے اندر ظلم و ستم پھیلا رہے ہیں. ہم نے اسرائیل میں دیکھ لیا کہ اس وقت وہاں پہ اسرائیل مسلمانوں کے مقابلے میں جو ہے وہ چکنا چور ہو گیا ان کا نظام. ہم نے امریکہ میں دیکھا کہ کورونا کے معاملے میں ان کا مشہور ہیلتھ کا نظام ختم ہو چکا ہے، کیونکہ ہمیں حقیقت معلوم ہے کہ یہ وہ طاقت ہے جہاں پہ خدا کے وجود، جہاں پہ مظالم کی جاتے ہیں تو وہ حکومتیں ہمیشہ قائم نہیں رہتی ہے. جس طرح سے اسرائیل کی حکومت اتنے سال ظلم کرنے کے بعد وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ قائم رہیں گے، مگر اس وقت وہ منہدم ہونے کے قریب ہیں. جیسے کہ امام خمینی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اسرائیل کا وجود عالم اسلام میں خنجر کی والد ہے. آج ہمارے یہاں ہونے یہ بات گواہی دیتا ہے کہ ہم مظلوم فلسطینی بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور جب تک ان کا یہ ظلم بربریت جاری رہے گی ہم اس کے خلاف مذاکرات کرتے رہیں گے. آج کا دن وہ دن ہے کہ جس دن جو ہے امریکہ نے اسرائیل کو قبول کیا تھا. ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور آج کل جو اسرائیل نے جو ہے غزہ میں فلسطین میں مظلوم لوگوں کا قتل عام کرا، ہم اس کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے یہاں پہ نکلے ہیں. اور ہم یہاں تک جب تک نکلتے رہیں گے جب تک کہ بیت المقدس جو کہ ہمارا پہلا قبلہ ہے فلسطین آزاد نہیں ہو جاتا، جب تک کہ وہ اسرائیلیوں کے ہاتھوں میں نہیں آ جاتا، اور جب تک کہ وہ اسرائیل کے ناپاک وجود سے خالی نہیں ہو جاتا.